सेनेटर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर फरमाए दीजिएगा, अहम तरीन मौका है, ही टर्म्ड दिस एज अ रेवोल्यूशन ऑफ कॉमन सेंस, द गोल्डन एज। बार बार उन्होंने ये बात कराई कि अब पुराना अमेरिका जो है एक बार फिर वापस आएगा और एक बार फिर हम देखेंगे, हम रिस्टोर करेंगे फ्री फेयर और इम्पार्शल जस्टिस को। बहुत बुलंद बाग दावे हैं, मगर ट्रंप का जो डिजायर है टू रेन सुप्रीम वो एट दिस टाइम एट एन ऑल टाइम हाई है, उनका कॉन्फिडेंस एट एन ऑल टाइम हाई दिख रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी मेहर साहब, और आपके व्यूअर्स को बड़ी अस्सलाम वालेकुम, और आपको बड़ी मुबारक हो कि अमेरिका का एक नया सदर आया है जिसने पहली दफ़ा अमेरिका की तारीख में सच बोला है कि अमेरिकन सिस्टम कितना करप्ट और अंदर से कितना ख़राब हो चुका है। उसने कहा है कि सारा ये करप्ट एस्टेब्लिशमेंट की वजह से सारा गंद हुआ है, और उसने ये भी कहा कि अमेरिका का जवाल आ रहा था, अब जवाल का ख़ात्मा हो जाएगा और मैं जंगें ख़त्म करूँगा, एंड ऑल वॉर्स। और ये भी कहा कि इस सिस्टम की वजह से उनके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ हुई और उनके ख़िलाफ़ कातलाना हमले हुए, यानी कि उन्होंने साफ इल्ज़ाम भी लगा दिया कि ये सिस्टम के हवाले से। तो मैं समझता हूँ ये खुशाइंद बातें हैं, क्योंकि अमेरिका में जो सिस्टम में जो बाहर हम देखते थे उनका दबाव, उनका प्रेशर और उनके दबंग दावे, अंदर से काफ़ी खोखला हुआ है सिस्टम, जिसकी निशानदेही ट्रंप ने जुर्रत से कर दी है। उन्होंने कहा रैडिकल एंड करप्ट एस्टैब्लिशमेंट, उन्होंने रैडिकल और करप्ट एस्टैब्लिशमेंट का जिक्र किया है। मगर सेनेटर साहब, एजेंडा तगड़ा है, 100 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पास करने पहले 100 दिन में, बल्कि कुछ न्यूज एजेंसीज तो 200 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स की बात कर रही हैं, फ्रॉम मैस डेपोटेशन ऑफ माइग्रेंट्स, उसके साथ पार्डन्स कैपिटल हिल राइटर्स के लिए, प्यूनिटिव ट्रेड टैरिफ्स हैं अमेरिका के नेबर्स के हवाले से, एन एंड टू बर्थ राइट सिटीजनशिप है। बड़े फंडामेंटल और बुनियादी चेंजेस हैं जो का ये वादा कर रहे हैं, और ऑल ऑफ दिस विल बी अनाउंस्ड इन द फर्स्ट 100 डेज। तो ये इस जहनियत के साथ आ रहे हैं कि मैंने सिर्फ तहलका मचाना है, एंड आई नीड टू सी चेंज एंड आई नीड टू सी इट इमीडिएटली। नहीं, मेरे ख्याल में उसका नीयत ठीक है, तब्दीली लाना है कि अमेरिकन सिस्टम काफ़ी जंग लग गया था, खोखला हो गया था, करप्ट सिस्टम हो गया था, और वो करप्शन को छुपाने के लिए कहते थे हम बड़ी जमहूरियत हैं। अंदर जो ट्रंप को मैं क्रेडिट देता हूं कि उसने अमेरिका का जो असली चेहरा था सिस्टम में खामियों का, गलतियों का, गंद का, वो एक्सपोज कर दिया है, बेनकाब कर दिया है। और चूंकि वो खुद उसका विक्टिम भी था, उसको ओवरकम भी किया। उसने कहा ना कि 250 सालों में अमेरिका में किसी सियासतदान के खिलाफ इतने इल्ज़ामात नहीं लगे, इतनी इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं हुई जितनी उनके खिलाफ हुई हैं। तो मैं समझता हूँ ये अच्छी बात है। अब उसने कहा कि मैं जंगें ख़त्म करूँगा, ये बड़ा अच्छा अज़ाइम है। उसने कहा मैं करप्ट एस्टेब्लिशमेंट को बेनकाब करूँगा, बड़ी अच्छी बात है। बाकी उसने कहा कि मैं अमेरिका के मफाद को तहफ़्फ़ुज़ दूंगा। तो ये हर मुल्क के सदर का फ़र्ज़ है कि अपने मुल्क का दिफा करे। तो ये आई सी ए ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर, सर पॉजिटिव बात है। बल्कि उन्होंने ये भी कहा, बेटर पीसफुल कामर वर्ल्ड। उन्होंने कहा कि आई विल ब्रिंग बैक फ्री स्पीच, आजादी राय इजहार को मैं वापस रिस्टोर करूंगा, तमाम तर जो हुकूमती सेंसरशिप है उसके ऊपर बैन लगा दूंगा, कोई सेंसरशिप नहीं होगी, आजादी इजहार राय का हक वापस दूंगा। मगर सर इंटरेस्टिंगली उन्होंने ये कहा कि मैं रिस्टोर करूंगा फ्री फेयर इम्पार्शियल जस्टिस, कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं होगी। मगर जो बाइडन ने तो बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, गैर मामूली तरीके से एक बड़ी एक स्लेट ऑफ प्रीएम्प्टिव पार्डन्स जो हैं वो इशू कर दिए हैं अपने बड़े प्रोमिनेंट क्रिटिक्स के डोनाल्ड ट्रंप को, जिसके अंदर उनके खानदान के मेंबरान भी शामिल हैं। तो यानी कि ये एक्सपेक्टेशन और उम्मीद तो की जा रही है कि रिवेंज जो है वो बहरहाल इनसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। जनरल मिली के हवाले से भी प्रीएम्प्टिव ऑर्डर्स उन्होंने दे दिए हैं कि इस हवाले से उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा। 6 जनवरी की जो कमेटी थी जिसने फैसले लिए थे डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ और राइटर्स के खिलाफ, उनको भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया प्रीएम्प्टिवली। जैक स्मिथ, जिसको आते ही डोनाल्ड ट्रंप हटाना चाहते हैं एज अ प्रोसिक्यूटर, उसको भी ये एक्सटेंड होगा। जैक स्मिथ ने तो इस्तीफा दे दिया है, लेकिन आप ये देख लें कि बेसिकली अमेरिका जैसे मुल्क में आज़ादी राय सल्ब की गई। फ़लस्तीन पर कोई बात करे तो आपको नौकरी से निकाल देते थे। इंसाफ की बात उन्होंने की। ये इश्यूज तो हम पाकिस्तान में बात करते हैं कि जी इंटरनेट को खोलो, फलाना खोलो, तो ये अमेरिका के अंदर भी ये इश्यूज थे। और आपने देखा कि बड़ी जुर्रत के साथ उसने टिकटॉक को रिवाइव किया है। और एक और लोग जो कहते थे, और मैंने आपके प्रोग्राम में भी कहा था कि चाइना के साथ वो कोल्ड वॉर नहीं करेगा, इंगेज करेगा। उसने शी जिनपिंग को दावत दी, और आज की फंक्शन का जो फॉरेन चीफ गेस्ट तो वो चाइनीज़ वाइस प्रेसिडेंट है हांग चेन, वो उसको बड़ी इज्जत और अभाव से किया। और ट्रंप ने यह भी कहा है कि मैं पहले 100 दिन में चाइना का दौरा करना चाहता हूँ। तो ये अच्छी मुस्बत कदम है। और अमेरिका के अंदर जो उन्होंने
کور کیا ہوا تھا نا کہ جی بڑی جمہوریت لبادہ بوڑھا تھا، دور معیار اور منافقت کرتے تھے کہ ظلم ہو رہا ہے فلسطین میں اور بات کر رہے ہیں ہیومن رائٹس کی. بائیڈن تو بڑا بوگس پریزیڈنٹ تھا اینڈ ہی واز آئی تھنک ون آف دا ورسٹ پریزیڈنٹس ان امریکن ہسٹری. اور خاص طور پہ جو جینوسائڈ کیا ہے پیلسٹائن پر وہ ناقابل معافی ہے. تو اس حوالے سے ٹرمپ جو ہے اس نے کھلی ڈلی بات کی، منافقت نہیں کی، اور سچی باتیں کی، اور یہ سچی باتیں کی وجہ سے امریکہ نے اس کو ووٹ دیا ہے. آئرونکلی جب ہاسٹیجز کے گھر واپس آنے کی بات ہوئی اور یہ پیس ڈیل کی بات ہوئی تب ہی سابق صدر جو بائیڈن جو ہیں وہ اپنی نشست سے کھڑے ہوئے، باقی سب کھڑے تھے وہ نہیں کھڑے ہو رہے تھے. یعنی کہ وہ اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں کہ یہ پیس ڈیل جو ہوئی ہے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان، یہ پیس ڈیل تو آن دا ٹیبل تھی. وہ پیس ڈیل میر صاحبہ وہ تو آن دا ٹیبل تھی مئی 2024 سے. وہ نیتن یاہو نہیں مان سکتا تھا. نیتن یاہو جیسے بدماش کو ٹرمپ نے تو لگام لگا دی ہے نا. اس نے کہا کہ ہی وانٹ ہم کہ ڈو اٹ اور ایلس. اپنا اسپیشل انوائے بھیجا، وہ جو تھا اس کا گولف بڈی ہے اسٹیو وٹکاف، اور وہ ارب پتی اس کی طرح، اس نے ڈنڈا دیا جا کے اس کو نیتن یاہو کو، اور نیتن یاہو ایگری کر گیا. تو یہ دیکھیں نا، یہ پہلا خوشخبری تو وہ لے آیا. اور یوکرین میں بھی آپ دیکھیں گے اور انٹرنیشنلی بھی دیکھیں گے تو یہ بڑی، میرے خیال میں ایک بڑی خوشائند بات ہے دنیا کے لیے. میں تو بڑا ویلکم کرتا ہوں. میں نے پریڈکٹ بھی کیا تھا اور سپورٹ بھی کیا تھا کہ ٹرمپ آ کے بہتری کرے گا اور ظاہر ہے اپنے پیش رو سے بہتر ہوگا. تو آئی تھنک بڑی خوشائند بات ہے ہمارے لیے. ایک بڑا اچھا موقع ہے، اپرچونٹی ہے کہ ہم اپنا موقع بھی پیش کریں اور اپنے دانش مندی اور دلیری کے ساتھ اپنے مفادات کا تحفظ بھی کریں. کہاں آتے ہیں میں وہ آپ سے پوچھوں گی، لیکن ہم نے ماضی میں جان ایف کینیڈی کو بھی دیکھا، ہی ڈیڈ آل دیز تھنگز، مگر ان کا جو مقدر، ان کا جو فیٹ ہے وہ سیل ہو چکا ہوا تھا. کیا ٹرمپ یہ رسک لیں گے گوئنگ اگینسٹ آل آڈز، اگینسٹ دی اسٹیبلشمنٹ، دی آل پاورفل یو ایس وار مشین؟ دیکھیں یہ امریکہ کا جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے، جیسے آپ نے بھی کہا، اٹس اے پرماننٹ وار مشین. اب اس کو کوئی نہ کوئی تو لگام لگائے نا. ہر دفعہ امریکہ انٹروین کرتا ہے، بومبنگ کرتا ہے، تباہی لتاتا ہے. 9/11 کے بعد جو تباہی آئی ہے، تو یہ میرے خیال میں اس میں کیپیسٹی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے اور وہ انشاءاللہ وہ کر لے گا. اس میں اسٹرینتھ ہے، جان ہے اس کی. امریکن عوام اس کے ساتھ ہیں. اور یہ سر آخری بات بتائیں، میں نے آپ سے کہا کہ یہ جو پرائیورٹی ہے پاکستان کہاں آئے گا اس پرائیورٹی میں؟ انڈائریکٹلی انہوں نے بات چائنا کی بھی کر دی، تھرو دا پیناما کینال میکسیکو کی بھی کر دی. آف کورس اتنا بڑا ان کا ہرکیولین ٹاسک ہے آف میکنگ امریکہ گریٹ اگین. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کا نمبر یا عمران خان کا نمبر کہیں آئے گا؟ دیکھیں جی، عمران خان کا نمبر ضرور آئے گا کیونکہ وہ پرسنل لیول پر وہ ڈیل کرتا ہے، اس کے ہی روایتی نہیں ہے. اور جس خطے میں پاکستان لوکیٹڈ ہے، چائنا، رشیا، انڈیا، ایران، افغانستان، یہ تو 70% امریکن فارن پالیسی ایجنڈا ہے اور ہم سینٹر میں ہیں، ہم محور ہیں. وی آر دا اونلی مسلم نیوکلیئر پاور. کاؤنٹر ٹیررزم کا ایشو ہے اس علاقے میں، کنیکٹیوٹی کا ایشو ہے. اور یس، وہ پاکستان دیکھتا ہے تو وہ عمران خان کو ضرور دیکھے گا کیونکہ وہ خود اسی پروسیس سے گزرا ہے جو عمران خان اس کو گزر رہا ہے. تو ایک نیچرل ایک سالیڈیرٹی اور سمپتھی اس کو ضرور ہوگی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینیٹر مشاہد حسین سید موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. The 47th President of the United States has been sworn in. بات کر رہے ہیں کہ امریکہ کو ایک بار پھر نیو گولڈن ایج کی طرف لے کے جائیں گے، ریولوشن آف کامن سینس کی طرف بڑھیں گے. He will put America first. وہ یہ کہہ رہے ہیں اپنی سوورنٹی کو ریکلیم کریں گے، سیکیورٹی کو انشور اور ریسٹور کریں گے، اور بڑے پر امید اور کانفیڈنٹ طریقے سے پریزیڈنسی میں داخل ہو رہے ہیں، یہ ان کا کہنا ہے. ناظرین آپ کو بتاتے چلے ٹرمپ ایک ایسے وقت میں عہدے کا حلف اٹھا چکے ہیں کہ جب حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے اور دونوں جانب کے قیدیوں کی رہائی بھی شروع ہو چکی ہے. اور ایسے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے بنجامن نیتن یاہو کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم جو کرنا چاہیں کر لیں، امریکہ کو اپنی عزت عزیز ہے. That's it for tonight. I'll give you more details tomorrow. Good night. Allah Hafiz.